उतना ही पर ये जो खास ताल्लुक हमारा अल्लाह अज़्ज़ा वजल से बन जाता है, ये जो ताल्लुकात है, ताल्लुकात क्या हो गया, ताल्लुक क्या हो गया, तो याद रखिए ये ताल्लुकात ही हैं जिनकी बुनियाद पर हमारे अखलाकी वजूद की तश्कील होती है। हमारे लोगों से कुछ ताल्लुकात होते हैं और हम उन ताल्लुकात को महसूस करते हैं। देखिए इंसान का अपनी माँ से एक ताल्लुक होता है, अपने बाप से एक ताल्लुक होता है और हम उन ताल्लुकात को महसूस करते हैं। आपका आपके दोस्तों से कुछ ताल्लुकात हुआ, आपके रिश्तेदारों से कुछ ताल्लुकात हुआ, आप अपने रिश्तेदारों से कुछ ताल्लुकात को अपने दिल में महसूस करते हैं। भाई का बहन से ताल्लुक है, बहन का भाई से ताल्लुक है, भाई अपनी बहन से उस ताल्लुक को अपने दिल में महसूस करता है। पड़ोसियों से ताल्लुकात हैं, रिश्तेदारों से ताल्लुकात हैं, उस्ताद का शागिर्द से एक ताल्लुक होता है, शागिर्द का उस्ताद से एक ताल्लुक होता है, वो उसको महसूस करता है। इसी तरह ये ताल्लुकात माशी ताल्लुकात भी होते हैं, समाजी ताल्लुकात भी होते हैं, सियासी ताल्लुकात भी होते हैं, मजहबी ताल्लुकात भी होते हैं, इल्मी ताल्लुकात भी होते हैं। इसी तरह जिस तरह माशरे में हमारे लोगों से ताल्लुकात होते हैं, इसी तरह एक बंदे का उसके रब से भी एक ताल्लुक होता है। इंसान का उसके रब से एक ताल्लुक है। देखिए जब इंसान अपने आप को इस बात पर आमादा कर लेता है, जब इंसान अपने दिल को इस बात पर आमादा कर लेता है, जब इंसान देखता है कि मेरा रब एक ऐसी अजीम हस्ती है जिसकी सिफात गैर मामूली है, वो ऐसा परवरदिगार आलम है, खल्लाक कायनात है, तमाम कायनात का बनाने वाला है, कायनात का जर्रा जर्रा जिसके अमर का मोहताज है, कोई पत्ता भी उसके हुक्म के बगैर हरकत नहीं कर सकता। जब इंसान अपने रब की अजमतों को देखता है, अपने रब की शानों को देखता है, तो उसके दिल में कैफियत पैदा होती है। अल्लाह की शानों को देखकर इंसान के दिल में जो फितरी कैफियत पैदा होती है, उसे ताल्लुक की इबादत कहते हैं। यानी इंसान का जो अपने रब से ताल्लुक है, इसकी भी मुख्तलिफ नौइयतें हैं। इंसान का अपने रब से जो ताल्लुक है, ये मुख्तलिफ किस्म के ताल्लुकात होते हैं। इंसान का अपने रब से एक ताल्लुक ताल्लुक की इबादत है। बंदे का अपने मालिक से, अपने रब से ताल्लुक एक ताल्लुक ताल्लुक की इबादत कहलाता है। एक ताल्लुक ताल्लुक की मोहब्बत है, एक ताल्लुक ताल्लुक की इताअत है और एक ताल्लुक ताल्लुक की हिमायत है। यानी बंदे का अपने रब से खास ताल्लुक पैदा होता है जब वो अपने रब की अजीम शान कुदरतों को देखता है, तो उसका बातिन ये तस्लीम कर लेता है कि मैंने इस रब की बारगाह में झुकना है। जब वो अपने रब की अजीम शान कुदरतों को देखता है, रब के तसर्रुफात को देखता है, सारी कायनात का पालनहार परवरदिगार आलम वो ऐसा अजीम रब है, इस कंसेप्ट को समझकर उसके दिल में एक खास कैफियत पैदा होती है और अपने रब से खास ताल्लुक पैदा होता है। ये जो फितरी ताल्लुक इंसान के बातिन में अपने रब से पैदा होता है, इस ताल्लुक को ताल्लुक इबादत कहते हैं। ये दाखिली कैफियात है, इंटरनल कैफियात है, इंसान के बातिन की कैफियात है, बातिन के एहसास है, बातिन कुछ चीज़ें महसूस कर रहा होता है। जब यही बातनी कैफियात दर्जे कमाल तक पहुँच जाती है और तमाम हदूद से तजावुज़ करती है, तो यही बातनी कैफियात खारिज पर कुछ असरात मुरतब करती है। इंसान की इंटरनल कैफियात, इंसान की रूह की कैफियात, इंसान के बातिन की कैफियात जब दर्जे कमाल तक पहुँचती हैं, तो इंसान के जाहिर को, इंसान के जिस्म को अल्लाह की बारगाह में झुकने पर मजबूर कर देती है। यानी जब जिस्म देखता है कि मेरा बातिन, मेरी रूह अल्लाह की बारगाह में झुक गई है, गिर गई है, तो जिस्म भी चाहता है कि इन्हीं बातनी कैफियात का खारिज में जहूर हो, और यही बातनी कैफियात जब दर्जा कमाल तक पहुँचती है, तो ये खारिज में जहूर की असालिब इख्तियार करती है, जहूर की मुख्तलिफ सूरतें इख्तियार करती हैं। यानी इबादत क्या है, ताल्लुक इबादत क्या है, ताल्लुक इबादत ये है कि जब इंसान एक खास किस्म की बातनी कैफियात को महसूस कर रहा हो, उसका बातिन अल्लाह की बारगाह में झुक जाए और उसकी यही कैफियात तमाम हुदूद से तजावुज़ कर जाए और दर्जे कमाल तक पहुँच जाए और इस हद तक पहुँच जाए कि वो बातनी कैफियात खारिज पर भी असरअंदाज हो रही है। इंसान की वो झुकी हुई रूह अल्लाह की अजमतों के सामने, इंसान का गिरा हुआ बातिन जब तमाम हदूद से तजावुज करते हुए खारिज पर यूं असरअंदाज हो कि खारिज को भी रुकू व सुजूद पर मजबूर कर दे, तो इस रुकू व सुजूद की कैफियत को ताल्लुक इबादत से दावी कर दे। ये ताल्लुक इबादत है, ये अब्द का अपने माबूद से खास ताल्लुक है, इसे ताल्लुक इबादत से ताबीर किया जाता है। यानी जो बातनी कैफियत है जब खारिज में जहूर पजीर होती है, तो उस बातनी कैफियत की एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन को ताल्लुक इबादत कहते हैं।
یہ تعلق ہے عبادت کا. اس کے بعد ایک اور تعلق ہے. دیکھیے جب انسان اپنے رب کی عظمتوں کو دیکھتا ہے, اپنے رب کی شانوں کو دیکھتا ہے, اپنے رب کی کرم نوازیوں کو دیکھتا ہے, میرا پروردگار وہ رب جس نے مجھے ہر نعمت سے نوازا, مجھے آنکھیں دی, مجھے ہاتھ دیے, مجھے پاؤں دیے, مجھے رزق دیا, مجھے دولت دی, مجھے مال دیا, مجھے اولاد دی, گھر دیا, جب بھی اس کے دروازے پر دستک دی کبھی اس نے لا نہیں کہا, میں نافرمانی کرتا رہا. جب بھی وہ مجھے حکم دیتا رہا نماز پڑھ, میں نے نماز نہیں دی, مجھے اللہ نے احکام دیے, میں نے احکام پر عمل نہیں کیا. دنیا والوں کے دروازوں پر دستک دیتا رہا, جب بھی دنیا والوں کے دروازے پر دستک دی, اگر کسی نے احسان کیا بھی تو احسان جتلایا بھی, لیکن جب دنیا کا ہر دروازہ میرے لیے بند ہو گیا اور اللہ کے دروازے پر جب بھی میں نے دستک دی کبھی اللہ نے دھتکارا نہیں, جب بھی اللہ کی رحمتوں کے دروازوں پر دستک دی اس کی رحمتوں کی جانب سے ایک ہی آواز آئی, لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی, مانگ میرے پیارے کیا مانگتا ہے, مانگ میرے پیارے کیا مانگتا ہے. ہر چند کے تو نافرمان تھا, میں بتاؤں کی برسات کر اللہ کا. جب انسان اس چیز کو محسوس کرتا ہے تو اس کے دل میں اپنے رب سے خاص تعلق پیدا ہوتا ہے, اسے تعلق کی محبت کہتے ہیں. جب اللہ کی عنایتوں پر غور کرتا ہے کہ میرا رب کتنا کریم ہے, میں اس کے دروازے سے بھاگتا رہا لیکن پھر بھی جب بھی اس کے دروازے پر دستک دی اس نے اپنی عنایات کی چھما چھم برسات نازل کی, ایک خاص تعلق اس کے نتیجے میں جنم لیتا ہے, اس تعلق کو تعلق محبت کہتے ہیں. یعنی پہلا تعلق تعلق عبادت ہے, دوسرا تعلق تعلق محبت ہے, ایک اور تعلق بھی ہے. دیکھیے جب انسان کو کسی سے پیار ہو جاتا ہے, کسی سے محبت ہو جاتی ہے, تو انسان چاہتا ہے میرا محبوب مجھے کوئی حکم دے. اور یہ ہو ہی نہیں سکتا جب انسان کو کسی سے محبت ہو جائے, پیار ہو جائے اور محبوب حکم دے اور انسان اس حکم پر عمل نہ کرے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو جب انسان کو اللہ سے محبت ہو جاتی ہے اور جب تعلق محبت استوار ہو جاتا ہے, قائم ہو جاتا ہے, تو انسان چاہتا ہے میرا رب مجھے کوئی حکم دے اور میں اس حکم پر اطاعت کروں. جب یہ کیفیت انسان کے باطن میں پیدا ہو جاتی ہے تو اسے تعلق اطاعت کہتے ہیں, تعلق اطاعت کہتے ہیں. یعنی ایک تعلق کیا تھا, تعلق عبادت, ایک تعلق محبت اور ایک تعلق اطاعت. یہ مختلف تعلقات ہیں جو رب انسان کے اپنے رب سے پیدا ہوتے ہیں, اور اسی تعلق کو ہم حج سے کنیکٹ کریں گے کہ حج کیسا تعلق ہے. یعنی ایک عبد کا اپنے معبود سے یہ کیسا تعلق ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ بندے کا اپنے معبود سے ایک خاص تعلق کا علامتی اظہار حج ہے, تو یہ کیسے. ابھی ہم نے حج کے لغوی اور اصطلاحی معنی پر کلام ہی نہیں کیا, وہ تو نیکسٹ ویک انشاءاللہ اس پر ہم کلام کریں. ابھی ہم ایک فلسفی کو بیان کر رہے ہیں کہ عبد کا اپنے معبود سے یہ جو خاص تعلق بن جاتا ہے اور حج اس تعلق کا علامتی اظہار ہے, وہ کیسے ہے. تو محترم احبا, ایک مزید تعلق بھی ہے, وہ کیا ہے. جب انسان کسی کی اطاعت بھی کرتا ہے, تعلق اطاعت بھی قائم ہو جاتا ہے, تعلق عبادت بھی قائم ہو جاتا ہے, تعلق محبت بھی قائم ہو جاتا ہے, پھر اگر اس کے محبوب کے خلاف کوئی کلام کرے, کوئی اس کے محبوب کے خلاف بات کرے, کوئی اس کے محبوب کو میلی آنکھ سے دیکھے, وہ برداشت نہیں کرتا. محبوب کے دوست اس کے دوست ہو جاتے ہیں, محبوب کے دشمن اس کے دشمن ہو جاتے ہیں. جب یہ تعلق پیدا ہو جائے تو اسے تعلق حمایت کہتے ہیں, تعلق حمایت کہتے ہیں. یہ تعلق حمایت ہے. یعنی جب وہ محبوب کے دوستوں کو اپنا دوست بنا لیتا ہے, محبوب کے دشمنوں کو اپنا دشمن بنا لیتا ہے, یعنی جو محبوب کا دشمن ہے یہ اس کا دشمن ہے, یعنی ہر کام میں محبوب کی حمایت کرتا ہے, تو اسے تعلق حمایت کہتے ہیں. یہ مختلف تعلقات ہیں جو بندے کے اپنے رب سے ہوتے ہیں.